ट्रैफिक पुलिस की तो वीडियोस को रोकना नामुमकिन है, क्योंकि जो बंदा रोड पे खड़ा हुआ है, एक बंदा गाड़ी में से उसकी वीडियो बना ले, किसी भी तरह के मामला। चीज़ मुझे को पॉइंट आउट कर रहे हैं जो कि मेरी इन्फोर्समेंट या मेरी ट्रैफिक रेगुलेशन को बेहतर गई, तो बजाय इसके कि मैं रिएक्ट करूं कि भाई तुमने बताया क्यों, तुम होते कौन है बताने वाले, तुम तो एक आम आदमी हो। सर, रिंग रोड्स और फ्लाईओवर्स। रिंग रोड इज अ गेम चेंजर यार। अगर आप बड़े स्मार्ट हैं और आप क्लॉड को या चैट जीपीटी को प्रॉम्प्ट देते हैं और मैं देते हैं, वो कम्प्लीटली डिफरेंट आंसर डिफरेंट। देगा। So moving on, heavy fines or traffic education? ट्रैफिक एजुकेशन। So moving on, VIP protocol necessary or outdated? पाकिस्तान सिक्योरिटी कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल नेसेसरी। Yes, देखिए बताइए। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर हेलमेट भी सख्ती करते हैं, 4,000 का हेलमेट 10,000 का हो जाता है। तो सर, जिस तरीके से अभी हमने पीछे भी देखा ना कि एक बड़ा मीडिया का एक बहुत तूफान बदतमीजी, अगर मैं आसान जुबान में कहूँ, क्योंकि वो तो मेरी अपनी फटर्निटी है, मैं ये क्रिटिसिज्म कर सकता हूँ। सो एक बड़ी पुलिस की प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उसके अंदर मुद्दे से हटके जिस मुद्दे की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एज अ रिपोर्टर अगर मैं गया हुआ हूँ, तो मेरी पहली जो है वो कोशिश ये होनी चाहिए कि मैं उस चीज़ को तो समझूँ, ताकि उस केस को हम रिपोर्ट कर सकें। और जो भी मेरे पर्सनल इख्तलाफात हैं, अगर मैं वो एक्सप्रेस भी करना चाह रहा हूँ किसी एक प्लेटफॉर्म के ऊपर, पर जिस मकसद के लिए हम वहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, पहले वो पूरा हो जाए और एंड में अपना जो है पॉइंट ऑफ व्यू भी रख दूँ। पर वो पॉइंट ऑफ व्यू जो हमने शुरू में रख दिया, और उसके बाद जो है ना वो एक, बल्कि अच्छा हो गया कि वो, तो मैं कहता हूँ कि डीआईजी साहब की नहीं बेहतर हो गया कि आप इनका तरीक़ेकार देख लेंगे। ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर बात सुनने को तैयार नहीं, तो वैसे ही इन्होंने किस तरीके से पॉजिटिव या तरीके की जो है ना वो जर्नलिज्म करनी है। सो आपकी जब ये वीडियोस, क्योंकि ट्रैफिक पुलिस की तो वीडियोस को रोकना नामुमकिन है, क्योंकि जो बंदा रोड पे खड़ा हुआ है, एक बंदा गाड़ी में से उसकी वीडियो बना ले, किसी भी तरह के मामला। तो जब ये वीडियोस बाहर निकलती हैं, तो क्या उस वीडियोस निकलने की वजह से आप पे भी कुछ सख्ती होती है? देखिए ऑफ कोर्स ही, मतलब इसकी कमांड रिस्पॉन्सिबिलिटी तो बिल्कुल है। जो भी ट्रैफिक वार्डन है, आई एम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल व्हाट एवर दे डू। अगर वो इन्फोर्समेंट करते हैं, इन्फोर्समेंट नहीं करते, कोई कमीशन करते हैं या ओमिशन करते हैं, तो ऑफ कोर्स आई हैव टू, यूर आंसरेबल। आई एम और आंसरेबल, मैडम यस। सीएम तक वो वीडियोस जाती हैं? कभी आपकी उधर से देखिए कॉल बहुत हुई है? अगर कहीं पर ट्रैफिक कंजेशन हो जाए, तो मुझे, आई एम आंसरेबल टू माई CCPO, आई एम आंसरेबल टू द IGP, आई एम आंसरेबल टू द चीफ मिनिस्टर, और जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म बने हुए हैं, एंड आई एम आंसरेबल टू द पब्लिक यार। अगर वो कोई कुछ चीज़ फ्लैग करते हैं, तो मैं उनका यहाँ पर ट्रैफिक रेगुलेट करने के लिए एक उनका एक, आई एम अ फैसिलिटेटर। तो अगर मैं इधर ग्रे सेंस है, और तो ग्रे मैटर है, तो मैं आई विल, वो चीज़ मुझे को पॉइंट आउट कर रहे हैं जो कि मेरी इन्फोर्समेंट या मेरी ट्रैफिक रेगुलेशन को बेहतर गई, तो बजाय इसके कि मैं रिएक्ट करूं कि भाई तुमने बताया क्यों, तुम होते कौन है बताने वाले, तुम तो एक आम आदमी हो, और अगर उससे चीज़ों में बेहतरी आती तो मैं क्यों नहीं करूंगा, आई बिल्कुल थिंक दिस करूंगा। इज ऑल अबाउट द माइंडसेट। वो इंसान जो ज़्यादा कामयाब है और जो कम कामयाब है, जो बेसिक बुनियादी फ़र्क है, इज़ ऑल अबाउट द माइंडसेट कि वो सेम इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस कैसे करता है। रैपिड फायर है, आई एम गोइंग टू आस्क यू अ क्वेश्चन, और जो भी चीज़ आपके दिमाग के अंदर आती है। सर, रिंग रोड्स और फ्लाईओवर्स, एज अ CTO व्हाट वुड यू प्रेफर इन टर्म्स ऑफ व्हाट? टू सॉल्व द इशू ऑफ ट्रैफिक इन लाहौर? रिंग रोड इज अ गेम चेंजर यार। रिंग रोड, यस ऑफ कोर्स, कनेक्टिविटी आपकी आउटर पेरिफेरी में सिटी की जा रही है, इट इज, आई थिंक इट्स डन वंडर्स। सर, AI कैमरास और मोर वार्डन्स? अ मिक्स ऑफ बोथ। A mix of both. यस। आपने मेरे लड़कों को जो है ना नाराज नहीं किया? हाँ, नहीं नहीं, इट्स अ मिक्स ऑफ बोथ, बिकॉज I'm a IT guy, and I understand AI can never replace human intelligence, never. देखें, इट्स जो लार्ज लैंग्वेज मॉडल्स हैं, दे आर न्यूरल नेटवर्क्स हैं, तो ये डेवलप होते हैं आपके ब्रेन के न्यूरल बिल्कुल ठीक है। जब भी पाथवेज कोई के। चैलेंजिंग तो चीज के ये अंदर आ जाते हैं। पाथवेज आप जो, और देखें ना, अगर आप बड़े स्मार्ट हैं और आप क्लॉड को या चैट जीपीटी को प्रॉम्प्ट देते हैं और मैं देते हैं, वो कम्प्लीटली डिफरेंट आंसर डिफरेंट है। देगा। बिल्कुल सही। सो वी नीड टू नो हाउ टू, टू यूज इवन AI. यस एग्जैक्टली। So moving on, heavy fines or traffic education? ट्रैफिक एजुकेशन। ट्रैफिक एजुकेशन। So move, जिस तरह आप वो एक जी निजी स्कूल के अंदर भी जी, होके भी बिल्कुल आए। बिल्कुल बिल्कुल। सर, टिंटेड विंडोज, ये मेरा अपना खुद मैंने सवाल डाला, ये टीम ने नहीं बनाया है, और उसको बैन करना चाहेंगे कि रेगुलराइज कर देंगे? क्योंकि टिंट सिर्फ पाकिस्तान में ही प्रॉब्लम है टिंट के ऊपर, बाकी तो लोग टिंट शीशे करवाते हैं पूरी दुनिया के अंदर। आई थिंक, देखें, अब आई कैन ओनली स्पीक इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ जो आपकी मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस है, उसके अंदर तो टेंट्स बैन बैन है। किए हुए, लेकिन उसके अंदर एक प्रोवाइजो दिया हुआ है कि जी अगर आपको
مینوفیکچر گاڑی اس طرح fitted کی ہے, آ رہی ہے, ہاں. کمپنی فٹڈ ہے, یا آپ کو کوئی میڈیکل کنڈیشن ہے, تو اس کے اوپر دیر آلویز ویز. اگر کسی کو میڈیکل کنڈیشن میں دیر از اے وے, دیر از اے وے. بہت سے لوگ ہیں جن کو اسکن کی اسکن کے پرابلمس پرابلم ہوتے ہیں, ہاں. ایکسپوجر ٹو سن لائٹ کازز, تو اگر ان کو ہو جائے تو وہ دیر از ہوم ڈپارٹمنٹ از کمپٹنٹ ٹو گیو دیم. So moving on, VIP protocol necessary or outdated? پاکستان سیکورٹی کانٹیکس بالکل نیسری. It's necessary. So moving on, rickshaws اور موٹر سائیکل زیادہ کیوس کون کریٹ کرتا ہے؟ موٹر سائیکلس. موٹر سائیکل. آئی تھنک وہ میں نے تبھی آپ کے لیے مجھے لگتا ہے آپ کا ہاٹ ٹاپک جو ہے نا پین پوائنٹ جو ہے ٹریفک کا, وہ موٹر سائیکل, تبھی میں نے فائن بھی آپ کو ان کے بتائے تھے. I say it with a heavy heart اس لیے کیونکہ 75 سے 78% جو فیٹل ایکسیڈنٹس ہیں ان کے وکٹمز آر موٹر سائیکلسٹ. اور اگر آپ ان کو موٹیویٹ کریں گے بھائی خدا کا واسطہ ہے آپ ہیلمٹ پہن لیں, تو وہ ہیلمٹ نہیں پہنتے. آئی تھنک ان کے بچوں کے اوپر یہ ذمہ داری ہے کہ جب ان کے پیچھے بیٹھیں تو پاپا کو بتائیں کہ ہیلمٹ انہوں نے لازمی دیکھیے پہننا ہم نے تو بہت ساری جو مینوفیکچررز ہیں ان کو جب ہماری میٹنگ ہوئی تو ہم نے کہا کہ مہربانی کریں آپ اپنی کوالٹی پہ آپ اس طرح کریں جب موٹر سائیکل بیچتے ہیں ساتھ میں ہیلمٹ بھی بیچیں ساتھ, اس کی پرائس میں انکلوڈ کریں, پرائس گاؤجنگ نہ کریں. دیکھیے پاکستان میں انفارچونیٹلی یہاں پر ہیلمٹ بھی سختی کرتے ہیں, 4,000 کا ہیلمٹ 10,000 کا ہو جاتا ہے. اٹس اگین ا بگ کوسچن مارک آن آور سوسائٹی. لیکن وہ ہمارے پاس ایک بڑا وینڈر آیا ہوا جس کی تقریباً 60% مارکیٹ شیئر ہے. میں نے کہا بھائی آپ کریں گے تو باقی بھی کریں گے, گورنمنٹ سے ریگولیٹ کرا لیں آپ کہ سب نے دینا ہی دینا ہے, اور بیسک سٹینڈرڈ آپ ہیلمٹ جو ہے اس کی پرائس سیٹ کریں اپنی. پوری دنیا میں لوگ رمضان میں رحمتیں سمیٹتے ہیں, اور جو یہ فروٹ فروش یا کاروبار کرنے والے لوگ ہیں وہ زحمتیں سمیٹتے ہیں. برادر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انفارچونیٹلی میں نے کوئی 2 رمضان ایک غیر مسلم ملک میں بنایا ہے, وہاں پر ہر سینسبری سے لے کے ان کی رمضان کے کیوز پہ ہر چیز جو ہم مسلمان یوز کرتے ہیں, فروٹس کے اوپر, جوسز کے اوپر پروموشنز. اور یہاں پر پاکستان رمضان ہوتا ہے, امرود اور نیمبو اور ٹماٹر یہ سب سے پہلے مہنگے ہوتے ہیں, بیسن مہنگا ہو جاتا ہے, شارٹ ہو جاتا ہے, چینی مہنگی ہو جاتی ہے, ان کو پتہ ہے ہر کسی نے سکنجبین پینی ہے, اور تو وہ چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. پرائس گاؤجنگ, اب یہ تو سوسائٹی کو دیکھنا نا, اس کو آپ ہر چیز کو ریگولیٹ نہیں کر سکتے. وی ہیو ٹو چینج دیئر مائنڈ سیٹ. سو موونگ آن, سر ون ٹریفک لا ایوری لاہوری شوڈ فالو. لین لائن ڈسپلن. لین لائن ڈسپلن. اچھا یہ بڑی اپنے یہ میں نے پہلی بار جو ہے نا کسی ایک سی ٹی او کو اتنا ایمپسائز کرتے ہوئے دیکھا نا. آئی تھنک یو ویری رائٹ کہ اگر آپ رائٹ لین کے اندر سلولی جا رہے ہیں 20 کی اسپیڈ کے اندر تو پوری کی پوری ٹریفک کی آپ نے تباہی پھیر دی. دیکھیں وہ مجھے سم ہاؤ پتہ نہیں میرے دماغ میں اسٹک ہے, میں نے کہیں کلاس 4 5 میں پڑھا تھا کہ کیپ ٹو دی لیفٹ اٹس ہارسز, نیپولین نے کہا. تو جو بھی آپ کی اگر آپ رائٹ ہینڈ ٹریفک چل رہی ہے اور سلو موونگ ٹریفک لیفٹ میں چلنے کے بجائے رائٹ میں چل رہی ہے تو بالکل بیڑا غرق ہو جائے گی. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں باہر کے ممالک میں تو جو سائیکلسٹ ہیں, مطلب آپ اگر نیدرلینڈ چلے جائیں وہاں بہت سے لوگ جو ہیں وہ سائیکل چلا رہے ہوتے ہیں, بہت زیادہ چلا رہے ہوتے ہیں, تو وہ ان کی پراپر لین ہے, لیکن انہیں ریفلیکٹیو جیکٹس پہنی ہوں گی, ڈائنامو والی لائٹس ہوں گی, تو یو کانٹ مس کہ اٹس اے موٹر سائیکل, اٹس اے سائیکل. تو میرے خیال میں لین لائن وائلیشن ہماری جو ٹریفک ہے یہ ابھی اسٹیج پہ نہیں پہنچی, بٹ دس از دا نیڈ آف دی آر کہ وہ اپنی لین اور لائن ڈسپلن کے اوپر زیادہ